अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अभी मैं उधर से चलता चलाता यहाँ तक पहुँच गया हूँ। ये देखें कि शहर से कुछ दूर उन्होंने बेंच लगाया हुआ है। अगर आवाम सैर व तफरीह के लिए आती है तो थोड़ा आराम करे और रेस्ट करे। यहाँ देख लें, आपको कहीं कचरा नहीं मिलेगा। आप अपना चारों तरफ देख लें। इसकी वजह ये देखें, ये है, इसमें कचरा सारा इसमें। मैंने भी अपना कचरा वहाँ नहीं फेंका, वो वाला कचरा यहाँ फेंका है। वो आपको शायद मालूम हो, जो कचरा उधर नहीं, वो कीड़ों को जो डाले थे, क्या उसको बोलते हैं, पिस्ते। जो कीड़ों को पिस्ते डाले थे, उनका जो ऊपर वाला ढक्कन, क्या उसको बोलते हैं, छिलका, वो उधर ना फेंका, ना रास्ते में फेंका। उधर ही सोचा था कि मैं यहाँ फेंकूँगा। तो यहाँ आके पहले नमाज़ पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज असर की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। फिर तस्बीह की, अभी थोड़ी देर रेस्ट किया। फिर सोचा कि एक वीडियो यहाँ की भी बना लूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी दुआ की। आपसे भी गुजारिश है कि आप नमाज में दुआ करें, सजदे में करें, रकू में करें, बेशुमार करें, अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ा के करें। तो कोशिश करें आप भी ये दुआ करें जो मैंने की। अगर आपसे इस मुख्तलिफ भी करना चाहें तो कोई हर्ज नहीं। कोशिश करें मुझसे अच्छी दुआ करें। मैंने तो दुआ ये की थी अपने अल्लाह ताला से, जो आपका भी है। मेरे प्यारे अल्लाह ताला, मुझको ऐसी टीम अता फरमा जो अच्छी हो, आला और अफजल हो, मोमन हो, सालिया हो, ईमानदार हो, सच्ची हो, मुखलस हो, रहम दिल हो, सखी हो, इंसाफ करने वाले हो, हक और सच की पहचान भी करने वाले जो मेरे साथी हों, वो सब के सब ही उनमें से ऐसे गुण हों कि अल्लाह ताला उनसे हर पल राज़ी रहे। जब अल्लाह ताला राज़ी रहेगा फिर तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूं वो कम ही है। इस चीज़ का आपको भी मालूम है। जिससे अल्लाह ताला राज़ी है उसको कोई किसी किस्म की ना टेंशन है, ना ही कोई परेशानी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूं वो कम है। अभी आपसे भी मेरी गुजारिश है, आप सब दोस्त, सब के सब दोस्त दुआ करें, और दुआ सजदे और रुकू में करें। यहाँ दुआ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे, और आपने ही इस जगह की निशानदेही दी कि यहाँ अल्लाह ताला बहुत दुआएं कबूल करता है। मेरा इसके ऊपर ईमान है, और हर मुसलमान का ईमान होना चाहिए। मेरी आप सब से गुजारिश है, जितने भी मेरे दोस्त हैं, मेरी बहन, मेरे भाई, मेरे अजीज़, सब के सब दुआ करें अल्लाह ताला के आगे, गिड़गिड़ा के दुआ करें। जो भी आपको दुख तकलीफ़ परेशानी ज़िंदगी में किसी भी किस्म की, क्योंकि हर इंसान को कुछ ना कुछ परेशानियां हैं, इसमें कोई शक नहीं। हर इंसान ही परेशानियों के अंदर घिरा हुआ है। लेकिन कुछ इंसान ऐसे हैं जिनको खाने पीने की टेंशन नहीं,
لیکن ان کو دوسری ٹینشنیں ہیں. لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جن کے پاس نہ کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کو بھی رزق دے رہا ہے. وہ آپ نے سنی ہوگی اللہ تعالیٰ پتھر میں جو کیڑا ہے اس کو بھی رزق دیتا ہے. ابھی آپ نے ادھر بارش بھی دیکھی ہوگی، ابھی یہ بارش نا ختم ہو گئی یہاں، بہت اچھی بارش ہوئی. دیکھو صرف اتنی ایسے بارش ہوئی جو فصل کے لیے فائدہ مند ہوئی. وہ تیز طوفانی بارش، ظلم والی بارش، ناراضگی والی بارش وہ نہیں، رحمت والی بارش ہوئی. یہی اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانیاں ہیں. میری آپ سب سے گزارش ہے، آپ حق اور سچ کا دامن کبھی نہ چھوڑیں. مجھے چھوڑ دیں کوئی حرج نہیں ہے، ہر ایک کو چھوڑ دیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن حق اور سچ کو نہ چھوڑیں. ہر اس انسان کی جانچ پڑتال کریں جو آپ کے دل میں گھر کرنے کی کوشش کرے. اسلام میں سوالات کرنے جائز ہیں، سوالات کرنے جائز ہیں، اور جتنے بھی سوالات کیے جائیں سوالوں سے ہی الحمدللہ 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 انسان علم سیکھتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، نہ ہی کسی دوست کو شک ہونا چاہیے، کیونکہ یہ حقیقت ہے. جو علم ہے وہ سوال کے ذریعے سے آیا اور تحقیقات کرنے سے آیا. جو تحقیقات ہے وہ برحق ہے، اس میں کوئی کسی قسم کا شک نہیں ہے. الحمدللہ الحمدللہ ہمارا مذہب اسلام سب سے اعلیٰ اور افضل ہے. ہم کو عمل کے ساتھ دوسروں کو دکھانا کہ ہاں واقعی اس میں کوئی سچ نہیں، کوئی جھوٹ نہیں، کوئی فتنہ نہیں، کوئی فساد نہیں. کچھ تو ایسے ہیں وہ بولتے ہیں بھائی بس کوئی سچ نہیں، کوئی کچھ نہیں. جو یہ ہمارے مسلمان بھائی پاکستان سے باہر جاتے ہیں، وہ آپ سنے ہوں گے، آپ نے دیکھے ہوں گے، کہیں کو شاید آپ کے ساتھ بھی ہوا ہوگا. کیا ہوتا ہے پاکستان میں، اور جو پاکستان سے باہر ایئرپورٹوں پہ ہوتا ہے پاکستانیوں کے ساتھ، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے وزیر اعظم کو نہیں چھوڑا، ان کی پینٹ اتار دی. کیوں؟ اگر کوئی گورا ادھر آ جائے پاکستان میں تو یہ سب اس کے آگے لیٹ جاتے ہیں. یہاں تک کہ ہماری حکومتیں بھی ان کے آگے لیٹنے کی کوشش کرتی ہیں. استغفر اللہ. حق سچ کے ساتھ رہنا چاہیے، سچ ہی سب سے اعلیٰ اور افضل ہے. بہت مہربانی، شکریہ، جزاک اللہ. ویڈیو پھر لمبی ہوگی، ابھی یہ ویڈیو میری ادھر کی آخری ہوئے گی. پھر شاید آگے وہاں نا ایک وہ پھل ہے، وہاں شاید ادھر ناشپتی کا، اگر وہ بڑی ہوئی یا چھوٹی پھر وہاں بھی بنانے کی کوشش کروں گا. اوکے، اللہ حافظ. دعاؤں کی گزارش، ذوالقرنین حیدر. ماشاءاللہ یہ سین اچھا ہے. اللہ تعالیٰ کے سارے سین اچھے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اوکے، اللہ حافظ.